अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड भी मौजूद फकर में कुछ आमदद। अगर सूरज की गर्मी जमीन पर उतर आए, अगर रफ्तार आग बन जाए तो समझ लीजिए ऑशंक मिसाइल आ गया है। अब मौजूदा सूरत हाल में जब यूक्रेन की तरफ से रूस के ऊपर अटैक किया गया और रूस के अहम फौजी मराकज़ को निशाना बनाया गया, तो ये बात तय थी कि रूस की तरफ से यूक्रेन को जवाब मिलेगा। और आज दिन के आगाज़ पर ही रूस की तरफ से यूक्रेन के ऊपर जो हमले किए गए हैं उसमें ऑशंक मिसाइल को इस्तेमाल किया गया है। ना सिर्फ ऑशंक मिसाइल को इस्तेमाल किया गया है बल्कि रूस की 2 एटमी आबदोजें भी ब्लैक सी में आ गई हैं और ब्लैक सी में आते ही उनकी तरफ से भी चंद टारगेट्स को हिट किया गया है। ना सिर्फ ये बल्कि रूस की न्यूक्लियर फोर्सेस भी हाई अलर्ट पर हैं। रूस की न्यूक्लियर साइट्स के करीब ज़बरदस्त मूवमेंट रिकॉर्ड की गई है और सैटेलाइट इमेजेस इस बात का इशारा दे रहे हैं कि रूस यूक्रेन के ऊपर एटमी हमले की तैयारी कर रहा है। और जौहरी हथियारों का इस्तेमाल ये इस बात का सबब बन सकता है कि दुनिया तीसरी आलमगीर जंग के अंदर मुब्तला हो जाए और उस जंग का नतीजा इस खित्ते अर्ज की सिर्फ और सिर्फ तबाही की सूरत में ही हमारे सामने आएगा। दोस्तों, इतला ये है कि रूस ने ऑशंक मिसाइल यूनिट्स को, और ख़ास तौर पर वो वाले मिसाइल यूनिट्स जो कि न्यूक्लियर वॉरहेड्स लेके जा सकते हैं, उनको हाई रेडिनेस पर मुंतकिल कर दिया है। और बाज़ इतलात के मुताबिक यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव पर ऑशंक मिसाइल जो कि एक न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइल है उसको भी फायर कर दिया गया है। अगरचे कीव के ऊपर फायर होने वाले इस ऑशंक मिसाइल के अंदर न्यूक्लियर वॉरहेड्स मौजूद नहीं थे बल्कि रवायती वॉरहेड्स मौजूद थे, लेकिन इस हमले में इस अहम तरीन और ख़तरनाक तरीन हथियार का इस्तेमाल इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि रूस के इरादे कुछ ज़्यादा नेक नहीं हैं। इस सूरत हाल में सवाल है और बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है कि क्या हम दुनिया को तबाह होता देखने जा रहे हैं। रूस ये जो यूक्रेन को जवाब देगा, इसमें रूस के पास एटमी हथियारों का ऑप्शन तो अगरचे अवेलेबल है, क्या वो इस ऑप्शन को एक्सरसाइज करेगा? और अगर यूक्रेन के ऊपर एटमी जंग के तौर पर एटमी असले को इस्तेमाल किया जाता है तो फिर दुनिया का रद्द अमल क्या होगा? नेटो और अमेरिका खामोश रहेंगे या रूस को जवाब देंगे? और अगर वो रूस को जवाब देते हैं तो फिर क्या होगा? एक ख़तरनाक सूरत हाल है और इस ख़तरनाक सूरत हाल के ऊपर ज़रा बात करते हैं आपके साथ कुछ तवील। अर्ज़ ये है कि आज से 2 दिन पहले यूक्रेन की तरफ से हाई वैल्यू टारगेट्स थे रशिया के, जिनको हिट किया गया और इस हमले में यूक्रेन की तरफ से कामाकाजी ड्रोन्स के साथ साथ मिसाइल्स को भी फायर किया गया। और यूक्रेन ने इस हमले के बाद इस बात का दावा किया कि रशियन एयर बेसेस पर हमले में तकरीबन 40 के करीब रशियन जो जंगी जहाज़ हैं वो तबाह हो गए हैं और रशिया की दिफाई कमर को यूक्रेन ने तोड़ के रख दिया है। और उसके बाद यकीनी तौर पर जो रशिया है उसने यूक्रेन के इस हमले को न सिर्फ अपनी फौजी ताकत पर हमले के तौर पर लिया बल्कि रूस की तरफ से इसका जवाब देने का ऐलान भी किया गया। व्लादिमीर पुतिन जो कि रशियन प्रेसिडेंट हैं, उनके एक करीबी हलीफ और उनके एक जिसे हम कह सकते हैं कि नंबर 2 जो रशिया की इस वक्त पॉलिटिक्स के अंदर हैं, उनसे कल रात जब मीडिया के साथ एक मामूली सा इंटरेक्शन हुआ तो उनसे पूछा गया कि यूक्रेन के हमले के बाद रशिया का रद्द-ए-अमल क्या होगा। तो मीडिया के साथ गुफ्तगू करते हुए उनका सिर्फ एक जुमले का जवाब था कि कल का सूरज तुलू होने दें। और कल का सूरज तुलू होने दें का मतलब ये था कि रशिया जो है वो यूक्रेन को जवाब देगा और ये जवाब न सिर्फ दुनिया को चौंका देगा बल्कि रूस का इंतकाम दुनिया को एटमी जंग के दहाने पर ले जाएगा। और आज इस दिन के आगाज़ पर रशिया की तरफ से यूक्रेन पर मुतअद्दिद मिसाइल्स फायर किए गए। यूक्रेन के
متعدد جو مراکز ہیں جس کو ہم ملٹری تنصیبات کہہ سکتے ہیں بقول روس، ان کو ہٹ کیا گیا، اور اس میں سے سب سے امپورٹنٹ میزائل جس کو استعمال کیا گیا دارالحکومت کیو پر حملے کے لیے وہ اورشنک میزائل تھا۔ اورشنک میزائل کے بارے میں یہ بات کہی جاتی ہے کہ یہ آواز سے 9 گنا زیادہ تیز رفتار کے ساتھ پرواز کر سکتا ہے۔ یہ سپر ہائپر سونک میزائل ہے۔ اس کی جو میکسیمم جو مار ہے وہ 1500 کلومیٹر تک ہے، اور یہ میزائل جو ہے وہ روایتی ہتھیاروں کے ساتھ ساتھ نیوکلیر وار ہیڈز کو بھی لے کے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس ہائپر سونک میزائل کی خاص بات یہ ہے کہ جب یہ فائر ہوتا ہے تو فائر ہونے کے بعد، یہ بات بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ زمین پر موجود میزائل لانچرز سے بھی فائر کیا جاتا ہے، اور سمندر میں موجود آبدوزوں یا جو جنگی جہاز ہیں، بحری بیڑے ہیں، وہاں سے بھی اس میزائل کو فائر کیا جا سکتا ہے۔ اب جب یہ میزائل فائر ہوتا ہے تو چونکہ یہ آواز سے 9 گنا زیادہ رفتار سے آگے بڑھتا ہے، تو وہ رگڑ کی طاقت جو اس میزائل کی، ایک تو تیز رفتاری ہے، آواز سے 9 گنا زیادہ تیز رفتار ہے، تو یہ فضا سے جو انرجی ہے وہ اس کو ہٹ کرتی ہے۔ اس میزائل کے سطح کے اوپر ایک خاص قسم کا کوٹنگ کی جاتی ہے، ایک خاص قسم کے کیمیکل کی، اور وہ کیمیکل، وہ جو انرجی ہے اس میزائل کو آگے بڑھتے ہوئے جو رگڑ کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے، وہ کوٹنگ اس حرارت کو جذب کر لیتی ہے اپنے اندر، اور حرارت کو جذب کرتے ہوئے جب یہ میزائل اپنے ٹارگٹ کو ہٹ کرتا ہے تو ہٹ کرتے ہوئے نہ صرف تباہی پھیلاتا ہے بلکہ وہ ساری حرارت جو اس نے جذب کی ہوتی ہے، یہ اپنے ٹارگٹ پر ہٹ کرتے ہوئے وہ ساری کی ساری حرارت بھی خارج کر دیتا ہے۔ تو اس کے نتیجے میں اگر روایتی وار ہیڈز ہوں تو جس مقام پر یہ میزائل ہٹ کرتا ہے وہاں کا ٹیمپریچر 4000 ڈگری سینٹی گریڈ ہو جاتا ہے۔ 4000 ڈگری سینٹی گریڈ کا مطلب یہ ہے کہ اس جگہ پر جہاں پر یہ میزائل ہٹ ہوگا روایتی وار ہیڈز کے ساتھ، وہاں پر ہر طرح کا سٹرکچر پگھل کے رہ جائے گا، وہاں پر جو انسان ہیں وہ بھی پگھل کر رہ جائیں گے، اور وہاں پر کسی طرح کی کوئی چیز باقی نہیں بچے گی۔ اور اگر خدا نہ خواستہ یہ والے میزائلز جو ہیں وہ نیوکلیر وار ہیڈز کے حامل ہوں تو جس جگہ پر یہ ہٹ کریں گے وہاں پر درجہ حرارت سورج کا جو کور ہے، سورج کا جو مرکز ہے، وہاں پر جتنا ٹیمپریچر ہوتا ہے وہ ٹیمپریچر زمین پر اتر آئے گا، جو کہ کئی ملین ڈگری سینٹی گریڈ ہو سکتا ہے۔ تو آپ اس سے محض تباہی کا اندازہ لگا سکتے ہیں جو رشین میزائلز کے فائر ہونے کے نتیجے میں ہمارے سامنے آ سکتا ہے۔ اب آج دن کے آغاز پر جہاں پر رشین اٹیک کیا گیا، وہیں پر ولادیمیر پوٹن کی طرف سے بھی ایک خطاب کیا گیا، اور اس خطاب کے اندر ولادیمیر پوٹن نے نہ صرف اس بات کا اظہار کیا کہ آج دنیا سورج کو زمین پر اترتے دیکھے گی، بلکہ انہوں نے جو یوکرینین پریزیڈنٹ ہیں زیلنسکی، ان کے بارے میں بھی انہوں نے چوہے کا لفظ استعمال کیا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ زیلنسکی جیسا چوہا اپنی زندگی کو بچانے کے لیے زیر زمین بنکرز میں چھپ گیا ہے، لیکن زیلنسکی زیادہ دیر محفوظ نہیں رہ پائے گا۔ اب جس طریقے سے میں نے ابھی آپ سے گزارش کی ہے کہ صورتحال اس وقت خطے کی ذرا سنگین ہے، رشین جو جہاز ہیں وہ اس وقت آزادی کے ساتھ، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس وقت یوکرین میں رشین طیاروں کو روکنے والی کوئی چیز فضا میں موجود ہے، رشین طیارے آزادی کے ساتھ پرواز کر رہے ہیں، رشین طیارے ٹارگٹس کو ہٹ کر رہے ہیں، رشین میزائلز یوکرین کے اوپر فائر کیے جا رہے ہیں، رشین اٹامک آبدوزیں اس وقت بلیک سی میں موجود ہیں، اور روایتی ہتھیاروں کے ساتھ بھی جو مختلف ساحلی علاقے ہیں، بندرگاہیں یا اس طرح کی جو بھی چیزیں ہیں ان کو ہٹ کیا جا رہا ہے۔ اب اس صورتحال میں یہ سوال بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے کہ کیا رشیا ایٹمی حملہ کرے گا، اور اس حوالے سے میں نے آپ سے گفتگو کے آغاز میں بتایا ہے کہ سیٹلائٹ امیجز اس بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ روس کی نیوکلیئر سائٹس کے گرد بہت ہی زیادہ
नकलो हरकत देखी जा रही है, मिलिट्री मूवमेंट्स वहाँ पर मौजूद हैं, और ये जो न्यूक्लियर साइट्स हैं जहाँ पर जौहरी हथियार मौजूद हैं रशिया के, उनको हाई रेजिडेंस पे रख दिया गया है। इसका मतलब ये है कि एटमी हथियारों का इस्तेमाल इस वक्त टेबल पर आ चुका है। एटमी हथियारों का रेड बटन इस वक्त व्लादिमीर पुतिन की टेबल के ऊपर मौजूद है, और वो किसी भी लम्हे इस बटन को पुश कर सकते हैं। अगर खुदा ना खास्ता ये बटन पुश हुआ तो यकीनी तौर पर यूक्रेन नाम का मुल्क सफ़े हस्ती से तो मिट जाएगा। अलबत्ता एक इंसानी अलमिया भी जन्म लेगा, और ये बात भी अहमियत की हामिल है कि इस एटमी हमले के बाद जो सूरत हाल है वो यकसर तब्दील होकर रह जाएगी, क्योंकि इस सूरत हाल में अमेरिका और नेटो किसी भी सूरत खामोश नहीं रह पाएंगे, क्योंकि नेटो का एक आर्टिकल है जिसका नाम है आर्टिकल 5। जैसे ही रशिया की तरफ से न्यूक्लियर मिसाइल फायर किया जाएगा या न्यूक्लियर वेपन्स यूक्रेन के खिलाफ इस्तेमाल किए जाएंगे, दुआ है कि इस्तेमाल ना हो, तो इस्तेमाल होने की सूरत में नेटो का आर्टिकल 5 एक्टिवेट हो जाएगा, यानी एक पर हमला सब पर हमला। नेटो ममालिक पर हमले में से नेटो के किसी एक रुकन पर हमला मतलब सब पर हमला, और फिर वो सब मिलकर अटैक करेंगे रशिया के ऊपर। ये नेटो का जो उनका आप समझे कि नेटो का जो आइन है उसके मुताबिक आर्टिकल 5 में ये सिचुएशन मौजूद है, जिसके तहत नेटो न्यूक्लियर शेयरिंग डॉक्ट्रिन के तहत फ्रांस, ब्रिटानिया और अमेरिका मिलकर जवाबी हमला करेंगे। रूस की लॉन्च साइट्स, कमांड पोस्ट और मवासलाती नेटवर्क पर पहला हमला होगा। उसके बाद सफारती दबाव आएगा चीन पर और टर्की पर, इंडिया पर भी, पाकिस्तान पर भी, यानी इस खिते के तमाम ममालिक पर, कि वो नेटो की इस जंग में शरीक हों, और नेटो की इस जंग में शरीक ना होने पर उनको नेटो का दुश्मन तस्वुर किया जाएगा। चीन यकीनी तौर पर रूस के ऊपर हमले में नेटो का साथ नहीं देगा, और चीन का साथ ना देने का मतलब ये होगा कि पाकिस्तान के ऊपर भी चाइनीज प्रेशर आएगा, और पाकिस्तान को लामहला चाइनीज कैंप में ही जाना पड़ेगा, और इसके भी कुछ आगे खतरात हमारे सामने आ सकते हैं। इस तरह एक तीसरी आलमगीर जंग के शुरू होने का इम्कान है, और इससे यकीनी तौर पर दुनिया का जो तवाज़ुन है, ताकत का तवाज़ुन, वो बिल्कुल बदल के रह जाएगा। अब इस हवाले से चंद रिपोर्ट्स भी सामने आ रही हैं, और वो रिपोर्ट्स भी अपने अंदर बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक हैं। इस हवाले से ये बात बताई जा रही है कि रशियन Su-57 ये जो उनके बमबार तैयारे हैं, उनकी तरफ से नॉर्थ ईस्टर्न यूक्रेन के ऊपर हैवी बम्बिंग की जा रही है। इसके साथ साथ ये बात भी सामने आ रही है कि बरतानिया ने अभी उन्होंने ताज़ा ये जो जंगी जहाज़ हैं F-35 इनको ख़रीदा है, और बरतानिया ने अपने F-35 जेट्स में B-61-12 बम्स इनको नस्ब करने के लिए तैयारी शुरू कर दी। और ये बात मैं आपको बता दूं कि B-61-12 जो बॉम्ब्स हैं ये न्यूक्लियर वॉर हेड्स लेके जा सकते हैं, और बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि ये न्यूक्लियर बॉम्ब्स ऑलमोस्ट होते हैं तो ये कहना भी गलत नहीं होगा, जो कि इस बात की तरफ इशारा है कि जनाब सूरत हाल अब आगे बढ़ती हुई हमें नज़र आ रही है। इस सारी सूरत हाल का अंजाम क्या होगा, ये यकीनी तौर पर इस वक्त मुनहसर करता है रूस के तर्ज अमल पर। क्या रूस एटमी जंग में इन्वॉल्व होगा या एटमी जंग पर इन्वॉल्व नहीं होगा? इस वक्त दुनिया के अमन का दारोमदार व्लादिमीर पुतिन के एक फैसले पर है। अगर व्लादिमीर पुतिन एक रेड बटन को दबा देते हैं तो फिर पूरी दुनिया का जो अमन है वो ना सिर्फ मुतासर होगा बल्कि पूरी दुनिया जंग की लपेट में आ जाएगी। जिस तरीके से मैंने आपसे गुजारिश की गुफ्तगू के आगाज़ पर कि ऑर्शेनिक मिज़ाइल्स जिसे हम कहते हैं ना कि सुपर हाइपरसोनिक मिज़ाइल्स हैं, और ये मिज़ाइल जो हैं अमेरिका की जो दिफाई छतरी है जिसका नाम है थाड, ये मिज़ाइल सिस्टम को और शंक मिज़ाइल को ये थाड मिज़ाइल डिफेंस सिस्टम भी नहीं रोक सकता। और इसकी अगर
جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ رینج میں اضافہ کر دیا جائے تو پھر رشین میزائلز کے ٹارگٹ پر واشنگٹن ڈی سی بھی ہوگا۔ تو صورتحال اس وقت خاصی سنگین ہے، اور جس سے میں نے بھی آپ سے گزارش کی کہ اس خطے کو بچانے کا اس وقت سارے کا سارا انحصار ولادیمیر پوٹن کا ایک فیصلہ ہے۔ ولادیمیر پوٹن ایک بٹن دبائیں گے تو پوری دنیا ملیا میڈ، اور اگر وہ ریسٹرین کا مظاہرہ کرتے ہوئے روایتی ہتھیاروں سے ہی یوکرین کو سبق سکھائیں گے یا یوکرین کو جواب دیں گے تو دنیا کا امن کم از کم بحال رہ سکتا ہے۔ اور یقینی طور پر ولادیمیر پوٹن اپنے فیصلوں کی اہمیت سے آگاہ ہوں گے، اور ان کو اس بات کا بھی اندازہ ہوگا کہ یہ سچویشن کس حد تک سنگین ہو سکتی ہے۔ اور البتہ امید ہم کر سکتے ہیں کہ ولادیمیر پوٹن اس حد تک نہیں جائیں گے کہ وہ یوکرین کے اوپر ایٹمی حملہ کریں، اور ایٹمی حملہ ان کو کرنا بھی نہیں چاہیے۔ طاقتور ہیں زیلنسکی کے مقابلے میں پوٹن تو بہت زیادہ طاقتور ہیں، جس طرح انہوں نے سبق سکھا دیا میرا خیال ہے اتنا ہی کافی ہونا چاہیے۔ نیوکلیئر بیلسٹک میزائل فائر کرنا انفیکٹ یوکرین کے لیے ایک بہت بڑا پیغام ہے اگر زیلنسکی سمجھیں تو۔ زیلنسکی نے آلدو رشیا پر اٹیک کر کے یہ جانتے ہوئے، یہ اس بات سے آگاہی حاصل کرتے ہوئے کہ رشیا کی جو فائر پاور ہے وہ یوکرین سے بہت زیادہ ہے، اس کے باوجود انہوں نے پوٹن کو محض اس وجہ سے چیلنج کیا کہ نیٹو ان کی مدد کے لیے آئے گا، اور دوسری جانب پوٹن کو بھی اس بات کا اندازہ ہے کہ ان کے فیصلے کے اثرات کیا ہوں گے۔ لہٰذا آج کا دن نہ صرف بہت زیادہ دنیا کے امن کے لیے اہمیت کا حامل ہے، بلکہ یہ اس بات کو بھی اسٹیبلش کرے گا کہ کیا دنیا میں اب روایتی جنگ ماضی کا حصہ بن گئی ہے، اور دنیا میں اب اگر جنگ ہوگی تو وہ نیوکلیئر جنگ ہوگی۔ بہت امپورٹنٹ صورتحال ہے آج کا دن، اس حوالے سے اہمیت کا حامل ہے۔ میں وقتاً فوقتاً اس حوالے سے جنگ کی جو تازہ ترین پیش رفت ہے وہ اس سے آپ کو آگاہ کرتا رہوں گا، اور دعا گو رہوں گا کہ روس ایٹمی حملہ نہ کرے، کیونکہ ایٹمی حملہ دنیا کو تیسری عالمی جنگ میں جھونک دے گا جو کسی کے فائدے میں نہیں۔ اپنے ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔